نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين رب العالمین فرما رہے ہیں اپنی کتاب ہدایت کے اندر کہ نصیحت کیجئے، نصیحت مومنوں کو فائدہ دیتی ہے۔ الدین النصیحہ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا دین پورے کا پورا نصیحت ہے، خیر خواہی ہے۔ تو عزیز طلبہ، میں آپ سے نصیحت کے طور پر کہوں گا کہ نماز، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، آپ مجھے ٹھنڈ پہنچائیے۔ بھلا جو اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے ٹھنڈک پیدا کرے، کیا آقا اس کے لیے سفارش نہیں فرمائیں گے؟ اور دوسرا فرمایا کہ نماز دین کا ستون ہے، اسلام کا ستون ہے، جس نے اس کو قائم کیا یقیناً اس نے اسلام کو قائم کیا اور اس نے اسلام کے ستون کو قائم کیا۔ عزیز طلبہ، نماز ایک ایسا فریضہ ہے جس کے لیے کل قیامت کے دن سب سے پہلے سوال کیا جائے گا۔ حقوق اللہ میں سب سے پہلا سوال نماز کا ہوگا، جیسا کہ سورہ المدثر کے اندر رب العالمین جہنم میں جانے والے لوگوں کی کچھ نشانیاں بیان کرتے ہیں۔ فرمایا عن المجرمین ما سلککم فی سقر قالوا لم نک من المصلین وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ وَكُنَّا نَخُوضُ مَعَ الْخَائِضِينَ وَكُنَّا نُكَذِّبُ بِيَوْمِ الدِّينِ حَتَّى أَتَانَا الْيَقِينُ۔ جب جنت والے لوگ جنت میں چلے جائیں گے اور جہنم والے لوگ جہنم میں چلے جائیں گے تو جنتی لوگ اللہ رب العالمین سے درخواست کریں گے کہ اے پروردگار، ہم جہنمی لوگوں سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں۔ تو اپنے ہی محلات کے اوپر سے وہ نیچے دیکھیں گے جہنم کی طرف، تو انہیں اپنے عزیز و اقربا، بہن بھائی، والدین، رشتہ دار، محلے دار، بہت سارے لوگوں کو وہ پہچانیں گے اور سوال کریں گے ان سے عن المجرمین ما سلککم فی سقر، اے مجرموں بھلا بتاؤ تو کس چیز نے تمہیں جہنم میں آنے پر مجبور کیا، کس سبب سے آپ جہنم میں داخل ہو گئے ہیں؟ ما سلککم فی سقر، ان سے وہ سوال کریں گے جب، تو وہ پہلا جو جواب دیں گے وہ یہ ہے قالوا لم نک من المصلین، وہ کہیں گے آپ نماز دنیا میں پڑھا کرتے تھے، ہم نماز نہیں پڑھتے تھے۔ یہ سب سے پہلا سبب جہنم میں جانے کا ان کا یہی ایک عمل ہے کہ وہ نماز نہیں پڑھتے تھے اور جنت میں جانے والے لوگ جو ہیں وہ نماز پڑھتے تھے۔ تو عزیز طلبہ، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم
जन्नत में दाखिल हों, रब रहमान से उसकी जन्नत के वारिस बन जाएं, तो हमें चाहिए कि हम 5 वक्त जो नमाज है उसको अदा करें, सही सुन्नत के मुताबिक करें। जब आपका अमल सही सुन्नत के मुताबिक होगा, नमाज सही अदा होगी, तो रब्बुल आलमीन आपको जन्नत जरूर अदा करेगा। देखिए, ये चंद एक मोटी मोटी बातें हैं जिनकी वजह से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जन्नत जो है वो मोमिनों के लिए ही तैयार कर रखी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी तमाम उम्मत जन्नत में जाएगी, इल्ला मन अबा, मगर जिसने इनकार किया वो जन्नत में नहीं जाएगा। तो नबी अलैहिस्सलाम से पूछा गया, या नबी ने कौन बदनसीब है जो जन्नत में जाने से इनकार करेगा? तो आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, क्या मेरे सहाबा, जिसने मेरी इताअत और फरमाबरदारी की, दर हकीकत उसने जन्नत पा ली, उसने जन्नत में जाने का इरादा कर लिया। और जिसने मेरी इताअत और फरमाबरदारी ना की, तो गोया कि उसने जहन्नम को पसंद किया है, मेरी नाफरमानी को पसंद किया। तो हम सब के लिए जरूरी है कि हमारी नमाज भी हो ऐन सुन्नत के मुताबिक हो। याद रखें, आसमानों से आने वाली किताब इलाही और दुनिया में जो हमें अहकामात को चलाने के लिए अल्लाह ने जो किताब दी है, वो 2 तरह की किताब है। एक किताब अल्लाह है, एक किताब रसूल है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी आपकी हदीस मुबारका। इन 2 चीजों के हवाले से ही जन्नत और दोज़ख का फैसला है। अगर कोई शख्स पसंद करता है कि मैं अतीउल्लाह व अतीउर रसूल के तहत जिंदगी गुजारूं, तो यकीनन वो जन्नत के रास्ते पर है। और अगर अल्लाह उसके नबी अलैहिस्सलाम की नाफरमानी करता है, तो यकीनन उसे इंतखाब जहन्नम का किया। तो अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमें सुन्नत के मुताबिक नमाज को अदा करने की तौफीक बख्शे। टाइम आप लोगों का ज्यादा नहीं लेना चाहता, मगर इसमें बड़ी तफसील से जो है वो बात हो सकती है। तो बेटा, एक फरमान आपका और एक कुरान का हिस्सा में टच करने के साथ अपनी बात को खत्म करूंगा। याद रखिए, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मन आमिला अमलन लैसा अलैहि अमरुना फहुव रद्दुन। जिस अमल पर मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुहर मुबारक है, यानी आपकी इजाजत है, वो अमल अगर आप करेंगे तो वो काबिल कबूल है। और जिस पर आका अलैहिस्सलाम का फरमान नहीं है, इजाजत नहीं है, अगर वो अमल करते हैं तो फरमाया फहुवा रद्दुन, वो अल्लाह के दरबार में नाकाबिल कबूल है, रद्द कर दिया जाएगा। और इसी तरह सूरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अल्लाह ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अत्तिउल्लाह व अत्तिउर रसूल वला तुबतिलू अअमालकुम। ईमान वालों, इताअत करना अल्लाह की और उसके मुस्तफा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की। वला तुबतिलू अअमालकुम, ये ना हो कि तुम्हारे आमाल गारत कर दिए जाएं, बर्बाद कर दिए जाएं, अल्लाह के दरबार में उनका कोई वजन ही ना हो। जैसे कुरान पाक में दूसरी जगह पर निशान बारी ताला है, आमिलतुन नासिबा तस्ला नारन आमिया। बहुत सारे लोग अल्लाह के दरबार में नबी की उम्मत में से हाजिर होने वाले होंगे, जो अमाल कर करके थके हारे अल्लाह के दरबार में पहुंचेंगे, लेकिन उनके लिए हुक्म क्या होगा? तस्ला नारन हामिया, इन्हें भड़कती हुई आग के अंदर डाल दिए जाए। भाइयों, बेटों, अजीज साथियों, सबब क्या है? उन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक अमल नहीं किया। इसलिए जरूरी है। तीसरा कुरान का हिस्सा मैं इसके सामने आयत करता हूँ, वमा आताकुमुर रसूल फखुदूहु वमा नहाकुम अन्हु फंतहु वत्तकुल्लाह।
جو میرے نبی علیہ السلام آپ کو دیتے ہیں، عطا کرتے ہیں، اسے لے لیں، جس کا حکم کرتے ہیں وہ کر لیں، اور جس کام سے، جس عمل سے منع کرتے ہیں اس سے رک جائیں۔ واتقوا اللہ، تو اللہ سے ڈر جائیں۔ ان اللہ شدید العقاب، اللہ سخت پکڑ کرنے والا ہے۔ تو ہمیں کیا سبق ملا کہ ہم نے نماز بھی پڑھنی ہے، طریقہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پڑھنی ہے، تو تبھی ہماری نماز جو ہے وہ قبول ہے۔ جو بھی عمل ہم نے کرنا ہے اس سے پہلے ہمیں دیکھنا ہوگا کہ کیا یہ نبی علیہ السلام سے ہی عمل ہے۔ تو بھائیوں، دو ہی چیزوں کا نام زندگی ہے، اطیع اللہ و اطیع رسول۔ مسلمان کے دو ہی اصول ہیں، دو ہی قاعدہ قانون ہے، اطیع اللہ و اطیع رسول۔ اگر اس کے تحت ہم اپنے اعمال معاملات کرتے ہیں تو خوش نصیب ہیں، اور اگر ان کے مطابق نہیں عمل کرتے تو سوچنے کی ضرورت ہے، اصلاح کی ضرورت ہے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ رب العزت ہمیں کتاب و سنت کو سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق بخشے۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔